डियर स्टूडेंट्स ऑफ नाइन्थ क्लास, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। हम नाइन्थ क्लास की फ़िज़िक्स में 6 चैप्टर पढ़ रहे हैं और हमने जो टॉपिक डिस्कस किया था वो था पोटेंशियल एनर्जी। हमने पोटेंशियल एनर्जी का टॉपिक पढ़ते हुए उसकी इक्वेशन भी डिराइव की थी और हमने देखा था कि पोटेंशियल एनर्जी इज़ इक्वल टू mgh होती है। तो अभी हमारा नेक्स्ट जो है टॉपिक, वो पढ़ने से पहले हम एक एग्ज़ाम्पल देखते हैं। ये एग्ज़ाम्पल पेज 124 पे दी हुई है कि ए बॉडी ऑफ मास 50 किलोग्राम इज़ रेज्ड टू ए हाइट ऑफ 3 मीटर। व्हाट इज़ इट्स पोटेंशियल एनर्जी। तो एक बॉडी है जिसका मास 50 किलोग्राम है, उसको 3 मीटर तक रेज़ किया गया है, यानी बुलंद किया गया है। तो उसकी पोटेंशियल एनर्जी क्या होगी या कितनी होगी। जब किसी बॉडी को ज़मीन की सतह से ऊपर उठाया जाता है तो उसके अंदर हमने पढ़ा है कि पोटेंशियल एनर्जी पैदा हो जाती है और वो एनर्जी जो पोटेंशियल एनर्जी है उसको हम ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी कहते हैं। और यही इक्वेशन हम इस पे अप्लाई करेंगे। पोटेंशियल एनर्जी इज़ इक्वल टू mgh। तो इसमें m की वैल्यू दे दी, मैस है, h जो है हाइट 3 मीटर दे दिया और g की वैल्यू उसने दे दिया कि 10 मीटर पर सेकंड स्क्वायर हमने लेनी है। तो ये आप ये एग्जांपल आप देखेंगे, बड़ी सिंपल सी है। mgh ये तीनों वैल्यूज़ दी हुई हैं। m फॉर मैस, g फॉर ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन और h फॉर हाइट। इन तीनों को हमने मल्टीप्लाई किया तो ये अमाउंट ऑफ पोटेंशियल एनर्जी आ जाएगी। तो ये एग्जांपल आप देखेंगे, आपके सिलेबस में है, इसलिए इसको नज़रअंदाज नहीं करना। और अब हम मूव करते हैं नेक्स्ट टॉपिक की तरफ। नेक्स्ट टॉपिक जो है वो स्मार्ट सिलेबस के मुताबिक पेज नंबर 136 पे है और वो है एफिशिएंसी। एफिशिएंसी का जो लफ्ज़ी मतलब है वो तो हम कारकर्दगी का लेते हैं कि इंग्लिश का एक लफ्ज़ है जिसका मतलब होता है कारकर्दगी। तो यहाँ भी फ़िज़िक्स में उसकी अपनी एक ख़ास डेफिनेशन है एफिशिएंसी की। बज़ाहिर तो यहाँ भी उसका मतलब कारकर्दगी ही है। तो इसको हम देखते हैं कि हम कोई भी मशीन जो हम इस्तेमाल करते हैं उससे हम कोई ना कोई मुफीद काम लेते हैं और उस मुफीद काम को करने के लिए किसी भी मशीन को एनर्जी की ज़रूरत होती है और वो एनर्जी जो मशीन इस्तेमाल करती है वो उसकी इनपुट होती है। मसलन हम इलेक्ट्रिक बल्ब इस्तेमाल करते हैं रोशनी के लिए, तो इलेक्ट्रिसिटी उसकी इनपुट है। इसी तरह पानी की मोटर हम इस्तेमाल करते हैं पानी पंप करने के लिए, तो उसकी भी इनपुट जो है वो इनपुट एनर्जी इलेक्ट्रिसिटी है। कार या गाड़ी को हम इस्तेमाल करते हैं, मोटरसाइकिल को हम इस्तेमाल करते हैं ट्रांसपोर्टेशन के लिए, तो उसकी इनपुट एनर्जी पेट्रोल है। इसी तरह ह्यूमन बॉडी जो है उसको भी एनर्जी की ज़रूरत होती है अपने रोज़मर्रा काम करने के लिए, तो खुराक जो है उसमें केमिकल पोटेंशियल एनर्जी जो होती है वो उसकी इनपुट होती है। तो मशीन इनपुट लेती है, यानी वो एनर्जी जो मशीन लेती है उसको हम उसकी इनपुट कहते हैं, और वो मुफीद काम करके जो रिटर्न करती है वो उसकी आउटपुट होती है। अब देखना ये होता है कि कोई मशीन कितनी एफिशिएंट है, यानी उसकी एफिशिएंसी क्या है, उसकी कारकर्दगी क्या है। वो मशीन जिसकी आउटपुट जितनी ज़्यादा होगी उसकी कारकर्दगी यानी उसकी एफिशिएंसी उतनी ही अच्छी समझी जाएगी। तो एफिशिएंसी की डेफिनेशन हम देख सकते हैं कि जो आउटपुट मशीन की जो आउटपुट है और उसकी जो इनपुट है, इन दोनों के दरमियान जो रेशो है उसको हम एफिशिएंसी कहते हैं। और हम ये देखते हैं कि इसकी डेफिनेशन पहले हम देखते हैं। एफिशिएंसी ऑफ ए सिस्टम इज़ द रेशो ऑफ रिक्वायर्ड फॉर्म ऑफ एनर्जी obtained फ्रॉम ए सिस्टम एज आउटपुट। यानी एफिशिएंसी किसी भी सिस्टम की वो दरअसल एक रेशो है जो रिक्वायर्ड फॉर्म ऑफ एनर्जी
obtained from output from a system as output, یعنی آؤٹ پٹ جو ہے اس سسٹم کا یعنی اس مشین کا کہہ سکتے ہیں یہاں مختصر طور پہ اگر بات کریں، یا کوئی بھی مشین کا سسٹم ہے اس کی جو آؤٹ پٹ ہے ریکوائرڈ فارم آف انرجی کی صورت میں، وہ ٹو دا ٹوٹل انرجی گیون ٹو اٹ ایز ان پٹ، تو ان پٹ کی صورت میں اسے جو ٹوٹل انرجی دی گئی ہے اس کے درمیان، یعنی آؤٹ پٹ اور ان پٹ کے درمیان جو ریشو ہے دیٹ از کالڈ ایفیشنسی۔ اس کی ایکویشن دیکھتے ہیں، ایفیشنسی از اکول ٹو ریکوائرڈ فارم آف آؤٹ پٹ ڈیوائڈیڈ بائی ٹوٹل ان پٹ انرجی، یعنی آؤٹ پٹ اوور ان پٹ از اکول ٹو ایفیشنسی۔ ایفیشنسی کو عام طور پہ پرسنٹیج میں لیا جاتا ہے، تو اس لحاظ سے پرسنٹیج آف ایفیشنسی از اکول ٹو ریکوائرڈ فارم آف انرجی ریکوائرڈ فارم آف آؤٹ پٹ اوور ٹوٹل ان پٹ انرجی ملٹیپلائڈ بائی 100۔ تو یہ اس کی ایفیشنسی کی ڈیفینیشن، اس کی ایکویشن، اور یہ ہم آگے دیکھتے ہیں کہ آئیڈیل سسٹم وہ ہوتا ہے جس کی انرجی 100% ہو، یعنی جتنی اس کو ان پٹ دی جائے اتنی ہی اس کی آؤٹ پٹ ہو، ایگزیکٹ اتنی ہی اس کی آؤٹ پٹ ہو تو اس کی ایفیشنسی 100% ہوگی۔ لیکن ایسا ممکن نہیں ہے، دنیا میں کوئی بھی مشین ایسی نہیں جس کی ایفیشنسی 100% ہو، کیونکہ جو بھی انرجی ہم کسی مشین کو دیتے ہیں اس کے جواب میں یا اس کے بدلے میں وہ مشین اتنی ہی انرجی ہمیں یا آؤٹ پٹ ہمیں ریٹرن نہیں کرتی، کیونکہ مشین جب چلتی ہے، کام کرتی ہے، کوئی بھی مفید کام کرتی ہے تو وہ ہمیں کام تو کر کے دیتی ہے لیکن اس کے ساتھ ساتھ کچھ انرجی ویسٹ بھی ہوتی ہے، ہیٹ کی صورت میں، شور یعنی نوائز کی صورت میں، آواز بھی، ساؤنڈ بھی ایک انرجی ہے، ہیٹ بھی ایک انرجی ہے، اور فرکشن جو مشین کے پرزوں کے درمیان فرکشن ہوتی ہے تو اس کی وجہ سے انرجی جو ہے وہ ضائع ہو جاتی ہے۔ تو اس پیرے کو آپ پڑھیں گے تو میں نے اس کو بریفلی اردو میں آپ کو بتا دیا ہے، یہی باتیں یہاں پہ لکھی ہوئی ہیں۔ تو 100% کسی بھی مشین کی ایفیشنسی نہیں۔ یہاں پہ ایک ٹیبل دیا ہوا ہے آپ کی دلچسپی کے لیے ایڈیشنل انفارمیشن کے طور پہ، کہ اگر 100 جول انرجی الیکٹرک لیمپ کو دی جائے تو وہ 5 جول ورک کرتی ہے، یعنی وہ لیمپ جو ہے 5 جول ورک کرے گا، 100 جول کے بدلے میں 5 جول، اور اس کی ایفیشنسی 5% ہوگی۔ اسی طرح 100 جول انرجی اگر پیٹرول انجن کو دی جائے تو وہ 25 جول ہمیں ورک کر کے دے گا، تو یعنی اس کی ایفیشنسی 25% ہے۔ اسی طرح یہ کچھ اور ڈیوائسز ہیں، ان میں سب سے زیادہ جو ایفیشنسی ہے 80% وہ ہے الیکٹرک موٹر کی، یعنی 100 جول اگر اس کی ان پٹ ہو تو 80 جول وہ ورک کرے گا، تو 80% اس کی ایفیشنسی ہوگی۔ تو یہ آج کا ٹاپک اتنا ہی ہے، آپ اس کو اچھی طرح سے ریڈ بھی کیجئے گا، اور کویسچن کی صورت میں، آنسر کی صورت میں میں آپ کو اس کا کویسچن آنسر سینڈ بھی کر رہا ہوں۔ اس کو دیکھتے ہیں آج کے ہوم ورک۔ جی آج کا ہوم ورک 2 کویسچنز ہیں۔ واٹ از مینٹ بائی دا ایفیشنسی آف اے سسٹم؟ تو ایک سوال تو یہ ہے، ہم نے ابھی ڈسکس کیا ایفیشنسی سے کیا مراد ہے، یعنی اس کی ڈیفینیشن، اور ہاؤ کین یو فائنڈ دا ایفیشنسی آف اے سسٹم، یعنی کسی بھی سسٹم کی ایفیشنسی کو کس طرح سے فائنڈ کیا جا سکتا ہے۔ تو یہ دونوں کویسچنز جو ہیں ان کے آنسر ایک پکچر کی صورت میں آپ کو سینڈ کروں گا۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، مجھے بہت سارے میسیجز آئے ہیں کہ فلاں دن کا لیکچر اپلوڈ نہیں ہوا، فلاں دن کا ہوم ورک اپلوڈ نہیں ہوا، تو مجھے بڑی حیرانی بھی ہے کہ ایسا کیوں ہے۔ تو بہرحال میں اس کو کوشش کروں گا، انشور کروں کہ آپ تک ویڈیوز اور جو بھی میں پکچر بھیجوں وہ اچھے انداز میں پہنچ سکے۔ پھر بھی اگر کوئی پرابلم ہو آپ ضرور مجھے میسیج کریں، میرے لیے جہاں تک ممکن ہوا ہے میں نے ان کو رپلائی میں دوبارہ لیکچر سینڈ کیا ہے کچھ بچوں کو، لیکن مجھے ڈیلیٹ بھی کر دینا پڑتا ہے میموری کی وجہ سے، اس لیے پھر ہر وقت میں پچھلی ویڈیوز سنبھال کے نہیں رکھ سکتا۔ آپ یوٹیوب چینل سے اس کو
دیکھ سکتے ہیں۔ تو آج کے لیے اتنا ہی کافی۔ اپنا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔